जाता हूँ, जाना होता है और कहीं तेरी ओर चला आता हूँ। दे दे प्यार की मंजूरी, कर दे कमी मेरी पूरी, तुझसे थोड़ी सी दूरी मुझको करती है दीवाना। पाना तुझको मुश्किल ही सही, पाने को मचल जाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द शो है कोई जवाब। अगर हम पिछले 2 दिन की बात करें तो 3 अहम चीज़ें हुई हैं, जिसमें एक जो अहम चीज़ हुई है वो मुत्तहिदा एक दफ़ा फिर हुकूमत में वापस आ गई। ऑल्दो कि ये नई खबर नहीं है, ये आनी जानी खबरें हैं जो होती रहती हैं। दूसरी अहम खबर एक ये हुई कि नून लीग ने ईवान सदर के बाहर धरना दिया और जो उनके अपोजिशन के बारे में कहा जाता था कि फ्रेंडली अपोजिशन है, वो लिबादा भी उन्हें उतारा और उसके साथ साथ दूसरे इल्ज़ाम का भी थोड़े बहुत दिफा करने में कामयाब हुए कि वो सियासी तन्हाई का शिकार हो गए हैं। तीसरी अहम चीज़ की तरफ आते हैं, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला जो कराची में बदअमनी के ख़िलाफ़ उन्होंने लिया, महफूज किया हुआ था जो अज़-खुद नोटिस के तहत, वो सामने आ गया। बाकी तमाम चीज़ें तो खैर सियासत का हिस्सा हैं, होता रहता है, लेकिन अगर हम सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला आया उस पर बात करें तो बहुत सारों की जो सांसें रुकी हुई थी वो बहाल हो गई और उसके साथ साथ जो इल्ज़ामात बहुत सारी पार्टीज़ पे लगे हुए थे उन पे एक दफ़ा फिर मोहर लग चुकी है बाकायदा तौर पर। बहरहाल, और जो साथ साथ बात हुई उसमें हुकूमत की नाकामी की भी बात हुई, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो। हम इसी दोनों चीज़ों पे बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट आज के इस प्रोग्राम में मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करा देती हूँ। सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगी शर्मिला फ़ारूकी साहिबा का, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया शर्मिला में ज्वाइन करने का। MQM से ताल्लुक़ रखते हैं इज़हारुल हसन साहब, ख्वाजा इज़हार साहब, बहुत शुक्रिया इज़हार साहब आपका हमें ज्वाइन करने का। ANP से हमें थोड़ी ही देर में ज्वाइन करेंगे बशीर जान साहब और उसके साथ साथ हम मुख्तलिफ लोगों से बात भी करेंगे और यहाँ पर हम आपकी टेलीफोन कॉल्स भी लेंगे। अगर आप हमें कॉल कर सकें, स्क्रीन पर वो नंबर आ रहा है 021-322-70861, 61 से लेकर 66 तक की लाइन्स हैं, लाइन्स ओपन है, आप अपनी कॉल हमें कर सकते हैं और इन जो हमारे साथ सियासी शख्सियात हैं उनसे बात कर सकते हैं। इससे पहले कि हम अपने सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें, एक रिपोर्ट हम देख लेते हैं और आप लोग भी देखिए, जो हमारे गेस्ट मौजूद हैं वो भी देखें, उसी तनाजुर में हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। तेरे चेहरे में वो जादू है, बिन डोर खिंचा जाता हूँ, जाना होता है और कहीं तेरी ओर चला आता हूँ। तू जो एक नजर डाले जी उठे मरने वाले, चल पड़ते हैं तेरे साथ कदम, मैं रोक नहीं पाता हूँ। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से सिर्फ एक रोज कबल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हुकूमती इत्तेहाद में शामिल हो गई, लेकिन लोगों की ज़बान कौन रोक सकता है जो ये तक कहते हैं कि मुत्तहिदा हुकूमत से अलहदा हुई ही कब थी। हाँ, अलबत्ता फिर वही वजारतें, वही सायरन बजाती गाड़ियाँ और वही प्रोटोकॉल एक बार फिर मुकद्दर ठहरा। मुत्तहिदा की हुकूमत में आनिया जानिया ने शायद इत्तेहादियों के कदर को कम कर दिया था, जब तो पीपल्स पार्टी ने अपने इत्तेहादी को सबक सिखाने के लिए काफ लीग को गले लगा लिया तो MQM ने मुल्क की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात और देरीना मुखालिफ मुस्लिम लीग नून के साथ अपोजिशन के हाथ मजबूत करने का ऐलान कर दिया। सेनेट, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में मुत्तहिद होकर कौमी और अवामी मसाइल के हल के लिए मुश्तरका जद्दोजहद करने का उसूली फैसला किया गया। उसूली अपोजिशन बनने का ऐलान करने वाली मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट आज एक बार फिर हुकूमत के शाना बशाना खड़ी है। सुप्रीम कोर्ट के अज़-खुद नोटिस के तहत आने वाले फैसले ने कुछ की इज्जत रख ली तो कुछ के अरमानों पर पानी फेर दिया। मुख्तसरन ये कि हुकूमत को एक बार फिर जगाने की कोशिश की कि अब भी जाग जाओ, वरना शायद देर हो जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में हुकूमती कांधों पर वो जिम्मेदारियां डाल दी हैं जिन पर अगर अमल दरामद की कोशिश की भी गई तो इत्तेहादियों के फिर नाराज होने का खतरा है। नाज़रीन, ये रिपोर्ट आपने मुलाज़ा फरमाई और इस रिपोर्ट में हमने कोशिश ये की कि जो तमाम इशूज़ आज हम बात करने जा रहे हैं, जो हम सवालात करने जा रहे हैं, वो एटलीस्ट इस रिपोर्ट में उनका जिक्र हो जाए ताकि जो हमारे गेस्ट यहाँ पर हैं उनकी भी थोड़े प्रिपरेशन हो जाए, वो समझ जाएँ कि हम किन हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले शुरू करती हूँ ख्वाजा इज़हार साहब से, क्या कमज़ोरियाँ थी, क्या मजबूरियाँ थी जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले से एक दिन कबल फौरी जल्दबाजी में हुकूमत में वापस आ गए? नहीं, इसमें कोई कमज़ोरी नहीं, कोई इसमें सुप्रीम कोर्ट एक आज़ाद अदलिया है। चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब 5 रुकनी बेंच की खुद सदारत कर रहे हैं।
اور اس فیصلے میں بھی آپ نے دیکھا کہ ہم سب سے آخر میں فریق بنے تھے. ہم نے اس میں اپلیکیشن تو سب سے پہلے ہی دی تھی آپ نے جا کے اسلام نہیں, آباد رجسٹرار سے ملاقات ہوئی تھی, اپلیکیشن نہیں, فریق ہم بننے کے لیے تو فریق بننے کی ہم نے جب تمام پولیٹیکل پارٹیز میں اس میں اپنا چھوٹی بڑی جن کا کراچی سے واسطہ تھا یا نہیں تھا وہ آ کر فریق بنے, تو ہم سب سے زیادہ متاثر تھے اور آخرکار عدلیہ کا فیصلہ بھی آیا. حکومت میں شمولیت یا حکومت سے باہر رہنا, آپ نے ابھی حیدر عباس رضوی صاحب کا بھی پر دکھایا ہے جو ان کا بھی, اس میں ایک ایجنڈا ہمارا کامن ہے کہ اپوزیشن میں رہتے تو بھی ہم نے ڈیموکریسی کو ڈیریل نہ کرنا تھا اور عوام کے جو خواہشات اور ان کے مفادات ہیں ان کے لیے وہاں بیٹھ کے بھی ہم نے کام کرنا تھا. حکومت میں رہے 3.5 سال تو ہم اس طرح حکومت میں رہے جس طرح فرینڈلی اپوزیشن بھی نہیں رہ سکی, اور ہم نے حکومت کے اوپر تنقید بھی کی. ایک ایک سٹینڈ پہ آج ہم قائم ہیں. جو ہم نے تنقید کی, جو ہم نے انڈور کور کمیٹی کی میٹنگز میں کی, جو بات وہاں نہیں سنی گئی ہم نے پبلکلی اعلانیہ کی, اور جہاں جہاں ہم حکومت سے الگ ہوئے تو اپنی ذاتی کسی انڈسٹری, مل, پلاٹ, پرمٹ یا کسی مفادات کے لیے نہیں بلکہ عوام کے لیے این آر او پہ اختلاف کیا. کشمیر کی سیٹ پبلک کی سیٹ تھی, وہ ہمارا مینڈیٹ تھا, ہم جیت رہے تھے وہاں. تو ہم نے کوئی ذاتی مفاد نہیں تھا, عوام کا مفاد تھا, کسی فرد کا مفاد نہیں تھا, کسی ایون ہماری اپنی پولیٹیکل پارٹی کے کسی رکن کا مفاد نہیں تھا, بلکہ ان تمام لوگوں کا مفاد تھا. بے شک ہم ہار جاتے اس سیٹ سے, لیکن آج پھر دوبارہ اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم ہیں تو یقیناً کہیں نہ کہیں ہم اس ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی پیپلز پارٹی نے کہیں نہ کہیں ریئلائز بھی کیا ہوگا ان غلطیوں کو, اور کہیں نہ کہیں انہوں نے عوام کی خواہشات کے مطابق ہماری ان ڈیمانڈز کو. لیکن ایسی کون سی ضرورت ہے ایم کیو ایم کی جو اس کو بار بار حکومت کا حصہ بننے پہ مجبور کرتی ہے, باوجود اس کے کہ عوام اور ان کے ووٹرز بھی اس کو پسند نہیں کرتے؟ نہیں, یہ آپ نے تجزیہ غلط کیا. آپ اینکر ہیں, آپ کو یہ باعث قسم کا اسٹیٹمنٹ بالکل زیب نہیں دیتا. ووٹر ہمیں پسند نہیں کرتے, یہ فیصلہ اگر آپ کریں گی تو پھر آپ کو نہیں پسند نہیں کرتے, آپ کے نہیں دیکھیں یہ بات تو ہے نا, ووٹر سے ہم ہر بات پہ مشورہ کرتے ہیں. ہم نے ہر ایشو پہ این آر او آر جی ایس ٹی پہ پبلکلی جا کے ہم نے مشورہ کیا ہے. اس بار بھی عقائد طریق الطاف بھائی سے لے کر رابطہ کمیٹی کو, رابطہ کمیٹی نے نیچے ایم پی ایز ایم این ایز نے اپنے حلقے میں اعتماد مختصر کرتی ہوں وہ کون سی بات ہے جو بار بار حکومت کا حصہ بننے پہ مجبور کرتی ہے؟ یہ جو آپ نے کبھی ایک چپتا ہوا جملہ اپنے اس گفتگو میں بیان فرمایا, اگر ہمیں حکومت کی ضرورت ہوتی تو 90 کراچی میں ہے, عزیز آباد میں ہے, اور 9 دفعہ منتخب ہوئے ہیں, حکومتوں کا حصہ رہے ہیں, تو وہاں تمام پولیٹیکل پارٹیز یہاں آتی ہیں. ہم اسلام آباد میں جا کے, آپ کو ضرورت نہیں ہے جب حکومت میں ایک پروسیس ہے, یہ ایک پارلیمنٹ گورنمنٹ ہے. ضرورت ہے یا آپ کو ضرورت نہیں ہے؟ تمام پارٹیاں الیکشن لڑتی کیوں ہیں؟ پیپلز پارٹی کی آپ کو ضرورت ہے نہیں ہے؟ ہمیں اس ملک میں ڈیموکریٹک پروسیس میں اپنا کردار ادا کرنے کی ہمارے لوگوں کو ضرورت ہے. ہم وہ چاہے اپوزیشن میں کریں, وہ آپ نے سنی نہیں پوری بات, وہ چاہے اپوزیشن میں رہ کے کریں چاہے ہم گورنمنٹ میں رہ کے کریں, پبلک کو فائدہ ہوگا ہماری ذات سے, ہماری پارٹی سے. مجھے اس بات کا جواب نہیں ملا کہ آپ کو حکومت میں کیا چیز کھینچ کے لے کر آتی ہے. میں نے آپ سے بتایا تو انہوں نے آپ کو سرو کرنا ہے تو آپ دونوں جگہوں پہ سرو کر سکتے ہیں. انہوں نے ہماری پیپلز پارٹی سے اب یہ سوال کریں کہ انہوں نے کس طرح, یعنی پیپلز پارٹی کو ایم کیو ایم کی ضرورت ہے یا ایم کیو ایم کو پیپلز پارٹی کی ضرورت ہے؟